बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। तीन अहम तरीन खबरें। एक तो सबसे पहले केपी हाउस में कल एक हंगामी इजलास तलब कर लिया है। पाकिस्तान में जितने भी पार्लियामेंटेरियंस हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, चाहे इसका ताल्लुक कौमी असम्बली से है, सेनेट से है, सूबाई असम्बली से है, तमको सबको तलब कर लिया गया है। इजलास का एजेंडा वो तो खैर अभी आपको मैं बताता हूँ। बहरहाल इस मामले की सीरियसनेस का अंदाजा देख लें कि 1 घंटे का कह के पिछले जुम्मे को सलमान अकरम राजा साहब को चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस सीआई आफरीदी साहब ने कहा था कि इमरान खान साहब की जो मेडिकल रिपोर्ट है, जो हालिया उनको प्रिंस पे ले जाया गया और जो उनकी आंख का ट्रीटमेंट किया गया था, उसकी रिपोर्ट 1 घंटे तक अब तक पहुंच जाएगी। और अब तक 6 दिन हो चुके हैं और अगला जुम्मा होने को आया, कल के बाद परसों अगला जुम्मा है, लेकिन अभी तक इमरान खान साहब की मेडिकल रिपोर्ट नहीं पहुंची है। तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस बात का बहुत अच्छे से अंदाजा होगा कि ये एक अहम तरीन इशू है जिसको किसी तौर पर भी टर्न डाउन नहीं होना चाहिए, जिसकी बिना पर यह इजलास बुलाया गया है। जो खबर मेरे पास है जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल जराए से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल खैबर पख्तूनख्वा हाउस में पूरे पाकिस्तान से मेंबरान असम्बली, टिकट होल्डर्स, तंजीमी अहदेदारान, तमाम विंग्स के सीनियर अहदेदारान का इजलास तलब कर दिया जी। और इमरान खान साहब को अलशफा अस्पताल मुंतकिल करवाने, ये शौकत खानम के डॉक्टर्स ने रिकमेंड किया था कि इमरान खान साहब का जो आंख का जो ऑपरेशन है या आंख का जो मर्ज है, वो शौकत खानम के डॉक्टर्स ने कहा वो अलशफा में उसके डॉक्टर और स्पेशलिस्ट मौजूद हैं। तो इन सब ने बहरहाल कंसेंसस लिख के दिए थे कि हमें ये हमारी रिक्वायरमेंट है। तो इमरान खान साहब को अलशफा अस्पताल मुंतकिल करवाने और उनका मुकम्मल इलाज करवाने, फैमिली और ज़ाती मुआलजीन की इमरान खान तक रसाई करवाने के हवाले से अहम इकदाम उठाए जाएंगे। तो 8 फरवरी से पहले जाहिर बात है जो कुछ भी है पाकिस्तान तहरीक साहब को मनवाना है वो 8 फरवरी से पहले ही मनवाना है। अदरवाइज फिर 8 फरवरी का वो जो इम्पैक्ट है वो इतना तगड़ा हो कि जो स्टैब्लिशमेंट है या पाकिस्तान का मुक़्तदर है या ताकतवर है, वो ये सुनने, जानने और समझने पे मजबूर हो जाए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाकई वो हकीकत है। चाहे इसके रिपोर्ट्स के हवाले से उनको सब कुछ ऑलरेडी मालूम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है। तो बहरहाल ये एक अहम तरीन इजलास उस सीरियसनेस को देख के डेफिनेटली अहम है। आज कुछ और अहम तरीन पेशरफ भी हुई है इस सिलसिले में जी। एक तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कल सुहेल आफरीदी साहब अडयाला जेल नहीं जा रहे ना, उसके बाहर नहीं जा रहे, क्योंकि जो लिस्ट है सलमान अकरम राजा साहब ने जो 6 नामों की फहरिस्त जारी की है कल जुमरात की मुलाकात के हवाले से, मियाँ गौस, जाहिर शाह, रुबीना नाज का नाम शामिल किया गया, अमजद अली शाह, जुल्फ़कार अली भट्टी और वकार अनवर का नाम शामिल किया गया है। तो यहाँ ये चीज़ है। अच्छा, इधर अलीमा खान साहब ने थोड़ी गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा बुशरा बीबी की बेटी ने मुझे बताया, और वो आज अब्दीदा भी अपने भाई की उसके बाद से, उन्होंने कहा मेरा भाई की तबीयत खराब हो तो वो कहता है नहीं नहीं मेरी तबीयत ठीक है। तो ये मामला बहुत ज़्यादा सीरियस है। उन्होंने कहते मेरी आंखों में लाल इसलिए शायद थोड़ी दुखन हो रही है, शायद एनक का नंबर वगैरह है। तो मेरा भाई तो हमेशा ये कहता है। फिर वो कहते हैं नवाज शरीफ साहब के साथ कोई कंपैरिजन नहीं है मेरे भाई का, कतन नहीं है। उन्होंने कहा बुशरा बीबी की बेटी ने बताया कि इमरान खान की 2 हफ्ते तक विजन ब्लर रही है। हमें अभी तक सही मेडिकल सूरत हाल का पता नहीं क्योंकि हमें अभी तक रिपोर्ट्स ही नहीं दी गई हैं। उन्होंने कहा बहुत अच्छा होगा कि सारे मेंबरान असम्बली जो कल इजलास बुलाया है मिलकर इस पर लायामल बनाएंगे। और अब बात इमरान खान की आंख तक पहुंच चुकी है। अब इमरान खान की आंख थोड़ी बेहतर है लेकिन अभी मुकम्मल इलाज बाकी है। तो पहले ये जो इजलास है इससे मुतल्लिक है कि अलशफा अस्पताल में मुंतकिल करवाने के लिए कामयाब होंगे या नहीं होंगे। बहरहाल तमाम पार्लियामेंटेरियंस, टिकट होल्डर्स और सूबाई अहदेदारान, इन तमाम को इस वक्त तलब किया गया है। इधर एक और चीज़ बड़ी अहम है। मरियम नवाज साहबा आज राजनपुर में थी। आज 15 उन्होंने ग्रीन बसेस उधर देनी थी और ग्रीन बसेस के दौरान कम से कम ये पता चल गया कि वो सबसे ज़्यादा अगर पाकिस्तान में किसी को सुनती है तो वो सुहेल आफरीदी साहब या उनके तर्जुमान शफी जान साहब को सुनती है। तो कल सुहेल आफरीदी साहब एक तकरीब में थे यूथ की असम्बली की, उसमें एक खातून ने उनसे कुछ सवाल भी किए थे और वो खातून से मतलब कलायदा से कि उनको किसने क्या किया था, क्या नहीं किया था, प्लांट किया था, नहीं किया था, खुद भी कुछ चीज़ें इस तरह की बता रही हैं। तो उस खातून के सवाल के जवाब में सुहेल आफरीदी साहब ने उन्होंने ये कहा था ना कि आप जाली जिन सूबों की हुकूमतों को कह रहे हैं वहाँ तो तरक्की बहुत ज़्यादा हो रही है, तो अगर ये आपकी असली हुकूमत तो यहाँ तरक्की के प्रोजेक्ट क्या थे। जैसे कि उसका सवाल बिल्कुल वैलिड बनता था, जैनमत बनता था और बदले में सुहेल आफरीदी साहब को अपने स्टेट ऑफ द आर्ट जो 13 साल के जो प्रोजेक्ट्स हैं उससे मुतलिक ज़रूर उनको बताना चाहिए था। लेकिन उन्होंने इस पर एक जवाब दिया, वो भी बहुत वैलिड था कि यही कम है कि आप वक्त के वज़ीर आला से इस वक्त बात करें। ये शऊरी तो है जिसकी बिना पर यह सवाल है। क्या ये सवाल आप दीगर वज़राए आला से कर सकते हैं? क्या मरियम नवाज साहबा से कर सकते हैं? क्या सिंध के वज़ीर आला से कर सकते हैं? सरफराज बुगटी से कर सकते हैं? उन्होंने कहा नहीं कर सकते। तो कम से कम ये बात पता चली। तो आज मरियम नवाज साहबा ने उसको रिस्पॉन्ड किया। वो कहते केपी का एक तर्जुमान कह रहा था इस सिलसिले में, कल मैंने टीवी पर देखा, उन्होंने कहा जब केपी में अवाम जब हुकूमत से सस्ती रोटी, होनहार, स्कॉलरशिप मांगते तो वो कहते हैं कि हमने आपको शऊर दिया है। ये मरियम नवाज साहबा ने रिस्पॉन्ड किया। तो मुझे बताओ क्या शऊर से किसी का पेट भरता है? शऊर पर बैठकर कॉलेज यूनिवर्सिटी जाओगे, शऊर से लोग रोजगार कमाएंगे। और ये तो इतना पिंचिंग पॉइंट है ना, मैं सोशल मीडिया के लिए नहीं, मैं बीइंग अवाम, मेरे लिए शऊर ही तो मरियम नवाज साहबा इंसान और जानवर के अंदर फर्क महसूस कराता है। ये सिर्फ शऊर है और क्या है?
ادروائز آپ یہ دیکھ لیں جانور بھی پیٹ بھر لیتا نا، اگر آپ سمجھتے ہیں جانور کا بھی شعور صرف پیٹ بھرنے تک ہے، نہیں تو اس کو چراہا، زبردست سرسبز قسم کے باغ کھیت جس کے اندر وہ اپنا گھاس پھوس جو بھی چرتا ہے، وہ تو چاہے ساری زندگی اس نے یہی کام کرنا ہے، اس کے پاس وہ شعور نہیں ہے سوائے کھانے، آرام کرنے اور نکالنے کی حد تک۔ تو یہ آپ نے کیا کہہ دیا؟ لیکن بہرحال اچھی خاصی اس پہ تنقید ہو رہی ہے اور بہت ہی تشویشناک ہے کہ اچھا یہ آپ کا ویژن ہے، مگر وہی بات ہے کہ وہ اپنے بتانے میں اتنی زیادہ چلی گئیں کہ کل بھی انہوں نے ایک مذاق اڑوایا اور آج بھی انہوں نے اپنا اچھا خاصا مذاق اڑوایا، لیکن سوشل میڈیا پر اچھی خاصی ان کو آڑے ہاتھوں پہ لیا جا رہا ہے کہ بھائی اتنے بڑے جو عہدوں پہ لوگ آپ نے بٹھائے کہ یہ شعور کے علاوہ لوگ ہیں، تو یہ عوام کا شعور ہی ہے نا جو اب یہ جان پائی ہے کہ سپریم کورٹ کا اصل کام کیا ہے، وہ کر کیا رہی ہے۔ یہ عوام کا شعور ہی ہے نا کہ پارلیمنٹ کا اصل کام کیا ہے، وہ کر کیا رہی ہے۔ یہ عوام کا شعور ہی ہے نا جو اب آپ کو بتا رہی ہے جگہ جگہ کہ 26ویں ترمیم سے ہوا کیا تھا اور ہونا کیا چاہیے تھا، 27ویں ترمیم کے بعد پاکستان کی عدلیہ کی کیا حالت ہو گئی۔ یہ شعور ہی ہے نا جو بتا رہے کہ جناب جو زندگی بھر کے لیے صدر مملکت اور لوگوں نے استثنا لیا اس کا اصل وجہ کیا ہے، یہ شعور ہی ہے نا۔ تو آپ کہہ رہے کہ دنیا بھر میں جاؤ گے تو شعور لے کے جاؤ گے۔ مزید مریم نواز صاحبہ کس طرح رسپونڈ کرتی ہے وہ سن لیں۔ انہیں کہ کے پی کا ترجمان کرتا ہے کہ ایک وزیر اعلیٰ اڈیالہ جیل کے باہر بیٹھا رہتا ہے جبکہ دوسری وزیر اعلیٰ جہاز لے کر گھومتی ہے۔ او بھائی تم بھی جہاز لے لو، لیکن کیا جہاز لے کر تم اڈیالہ جاؤ گے؟ سر وہ بات جہاز کی نہیں بات کر رہے، وہ پاکستان ایئر فورس کے جہاز کی بات کر رہے ہیں کہ ان کا پاسپورٹ نو فلائی لسٹ میں، ای سی ایل میں ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ جو 4.5 کروڑ کا ریپرزینٹیٹو ہے، اور آپ کے پاس ایئر فورس کا جہاز ہے جس کی بنا پر جس پہ آپ برازیل جا رہی ہیں، جس کی بنا پر جس پہ آپ جاپان جا رہی ہیں، جس کی بنا پر آپ چین جا رہی ہیں۔ وہ بیسیکلی یہ بات کر رہے تھے۔ مزید انہوں نے کہا کل میں نے ٹی وی پہ دیکھا خیبر پختونخوا کا ترجمان کہہ رہا تھا کہ پنجاب کی سی ایم ہر جگہ ہیلی کاپٹر کا استعمال کرتی ہے، تم بھی کرو لیکن تم جاؤ گے کہاں؟ اڈیالہ؟ وہاں تو جہاز لینڈ کرنے کی جگہ بھی نہیں ہے۔ مریم نواز صاحبہ نے اس طریقے سے جواب دیا اور شدید تنقید تھی، کوئی شک نہیں۔ انہوں نے کہا کے پی میں عوام جب حکومت سے سستی روٹی کا پوچھتی ہے تو آپ کہتے کہ ہم نے شعور دیا ہے۔ انہوں نے کہا دنیا میں جا کر کیا بتاؤ گے، ہم نے اپنی عوام کو شعور دیا ہے۔ یعنی لفظ شعور کے اوپر ان کا بہت زیادہ فوکس تھا۔ تو بہرحال مریم نواز صاحبہ ایک بار پھر بیوقوفی کر گئی، وہ اپنی کارکردگی بتاتی رہے ہیں، سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن جہاں وہ اس طرح فی البدی خطاب کرتی ہے تو پھر وہ بتا دیتی ہیں کہ نہیں یہ عوام کے حوالے سے کس حد تک حقیر۔ اب سر یہ شعور ہی تھا جو بریانی کی پلیٹ کے اوپر ووٹ دیتا تھا، اب یہ بریانی کی پلیٹ پر ووٹ نہیں ملتا نا۔ ایک زمانے میں آپ اس کو شعور سمجھتی ہیں، یہ شعور ہی ہے نا جو 1000 اور 5,000 روپے کے نوٹ دے کے ووٹ لیتے تھے۔ یہ شعور ہی ہے نا جو پوری کی پوری گٹھی اٹھاتے تھے۔ یہ شعور ہی ہے نا جو رجیم چینج کرواتا تھا۔ یہ شعور ہی ہے نا جو کے پی ہاؤس سے لوگ اٹھا کے سندھ ہاؤس کے اندر لے کے جاتے تھے۔ یہ شعور ہی ہے نا جو بڑی بڑی ہائیسٹ وینس کے اندر بھر کے ایم پی ایس کو ایک جگہ پر لاہور کا فلیٹیز ہوٹل ہو یا کسی اور ہوٹل ہو وہاں اجلاس بلائے جاتے تھے۔ یہ شعور ہی ہے نا جو گلبرگ کے ہوٹلز کے اندر ایم پی ایس کی بولیاں لگتی تھی۔ یہ شعور ہی تھا نا جو چھانگا مانگا کے جنگلوں کے اندر بولیاں لگتی تھیں۔ یہ شعور ہی تھا نا جہاں ہارس ٹریڈنگ ہوتی تھی مری کے پہاڑوں کے نیچے۔ آپ کس کی بات کر رہی ہے؟ بہرحال اچھی خاصی مریم نواز صاحبہ کے اوپر کرٹیسائز ہو رہا ہے ان چیزوں کی بنا پر۔ بہرحال کل کا اجلاس ڈیفینیٹلی اپنی جگہ پر بہت اہم ہے، لیٹس سی ادھر دیکھتے کیا ہوتا ہے۔ ہاں وہ جوڈیشل کمیشن بن گیا، وہ سانحہ گل پلازا کے حوالے سے بھرپور قسم کا پاکستان تحریک انصاف، جماعت اسلامی، ایم کیو ان تمام کی وہ تھی، تو ایک سرٹن انہوں نے انکوائری کمیشن تو بنایا تھا۔ تو اب بالآخر وزیر اعلیٰ صاحب نے لکھا تھا جی چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کو جو جوڈیشل کمیشن بنا دیا گیا تحقیقات مکمل ہونے تک، اور چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے جسٹس آغا فیصل کی سربراہی میں سانحہ گول پلازا کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن تشکیل دیا ہے۔ ٹائم فریم انہوں نے کہا یہ سندھ حکومت یہ بھی بتائے گی کہ کس ٹائم فریم کے اندر اس انکوائری کی رپورٹ آنی ہے۔ اب صرف دعا یہ ہے کہ جو انکوائری ہے وہ عوام کے سامنے پبلک بھی ہو جائے۔ عام طور پر جوڈیشل کمیشن کی انکوائری پبلک بھی نہیں ہوتی۔ یہ ہم نے ماضی قریب میں ایبٹ آباد اسامہ بن لادن والی وہ انکوائری وہ ہم نے نہیں دیکھی آج تک پبلک، اس سے پہلے تو محمود الرحمان کمیشن رپورٹ اور دیگر رپورٹس ہم آلریڈی اپنے سامنے دیکھ چکے ہیں۔ دعا ہے اور انشاءاللہ میڈیا اس کو جگا کے بھی رکھے گا۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔